अस्सलाम वालेकुम। हिजर के आंसू पार्ट 14 में आप सबका वेलकम है। नॉवल रीड करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। कब आओगे वापस ज़ाफ़रान? हाल में कदम रखते ही उनकी आवाज़ उसके कानों से टकराई तो उसे अंदाज़ा हो गया कि दूसरी जानिब कौन था। हाल में सिर्फ उनको देख के उसने कदम वापसी के लिए मोड़े कि वो यहाँ मरियम को ढूंढने आई थी, लेकिन उसके मुड़ते कदम उनके हाथ के इशारे पर ताज्जुब से रुके और उसने काफ़ी हैरानी से उन्हें देखा कि वाकई वो उसे बुला रही थी। लेकिन उसके दोबारा इशारा करने पे उसने कदम वापस मोड़े, लेकिन बैठी नहीं और उनके फ़ोन बंद करने का इंतज़ार करने लगी। कैसा महसूस कर रही हो अपनी हार पे? वो जो ब्लैक कलर की चप्पल में मकीद पाँव को हिलाती उस पे नज़रें फोकस किए खड़ी महो सोच थी। अचानक नुकीली आवाज़ पे उसकी गर्दन झटके से सीधी हुई तो उसने देखा वो मोबाइल गोद में धड़े टांग पे टांग चढ़ाए उसके परखचे उड़ाने को गोया तैयार बैठी थी। उनके इस जहरीले जुमले का वो जवाब होने के बावजूद भी नहीं दे सकती थी, इसलिए दोबारा सर झुका गई। मैंने कहा था तुम्हें प्रीज़े मुल्क के मुझसे या मेरे बेटे से उलझने की कोशिश मत करना, लेकिन तुम शायद किसी जाम में थी। वो अपनी टांग चलाती उसे देखती इस्तफसार करने लगी तो उसकी आंखों में मिर्चें सी भरने लगी, जबकि जहन के पर्दे पे वो रूह पे अकंदा मंजर लहराने लगी। जब जब तुम्हारी आंखें और सर इस जिल्लत के बाएं झुकता है तब मुझे इस लम्हे का अजाला होता महसूस होता है जब तुम्हें ऐसी ही जिल्लत से मुझे मेरे बेटे के हमकनार किया था। सोफे से उठते वो उसके मुकाबिल आती, उसकी आंखों में आंखें डालते उन्होंने कटीले लहजे में बात पूरी की तो उसने इस्तजाबिया निगाहों से उन्हें देखा। क्या वाकई उन्होंने ये सब फक्त इस बात का बदला लिया था या? लेकिन नहीं, अभी मेरे दिल पे पड़े जिल्लत के छींटों पे तुम्हारे आंसुओं की ऐसी ठंडक नहीं उतरी कि वो मिट सकें। वो कांटदार अंदाज में जहर फूंकती जा रही थी, लेकिन वो बड़ी आंखों से डूबते दिल के साथ बस इनकी बातें समझने की कोशिश में थी। प्रीज़े मुल्क में तुम्हें जिल्लत के इस गटर में गिराऊंगी जहाँ से तुम कभी चाह के भी नहीं निकल पाओगी। ये वादा है मेरा तुमसे और तुम जानती हो मैं अपना वादा पूरा करती हूँ। उसकी आंखों में आंखें गाड़ते उन्होंने नफरत अमेज़ अंदाज में कहा तो उसका दिल सामने खड़ी इंतकाम की आग में जलती औरत को देख के खौफ से लरसने लगा। और हाँ, मेरे बेटे का हर काम तुम अपने हाथों से करोगी। हर काम मतलब हर काम। मुड़ते मुड़ते उन्होंने एक बार फिर से उसे जख्म पहुंचाने की ज़बरदस्त कोशिश की तो वो तड़प उठी कि इस शख्स को देखना ही उसके लिए सबसे बड़ी सज़ा थी, लेकिन ये उसे ऐसी सज़ा दे रही थी जिसे सोचते ही उसका सांस लम्हा लम्हा घुटने लगा था। उसने आंसू भरी आंखों से उनकी लम्हा बलम्हा दूर हुई पुष्ट नफरत से देखती रही और फिर ढलने कदमों भागती हुई कमरे की तरफ दौड़ी और उनके नकीले लफ्ज़ों की बासकस इसके कानों में गूंजती जा रही थी, बल्कि आंखों में टूटते मान और ख्वाबों की ऐसी करचियाँ थी कि कदम उखड़ रहे थे। धाड़ से कमरे का दरवाज़ा खोलते वो बगैर इधर उधर देखते अंदर दाखिल हुई तो सूटकेस में अपनी ज़रूरी चीज़ें रखता ज़ावियर चौंक उठा। वो उसे सुबह के अब दिखाई दे रही थी कि रात को वो न जाने कब तक बात करती करती वहीं सोफे पे सर टकाए सो गई। वो उसके नाश्ते के फारग होने तक वो सो रही थी। उसने गुस्से और दुख से निढाल होते दिलो दिमाग से दुपट्टा खींच के उतारते सोफे पे पटका तो वो उसके गौर से उसे देखता और फिर एकदम से टटका। क्या हुआ प्रीज़े? उसने चीज़ें वहीं छोड़ते कदम उसकी तरफ बढ़ाए। वो झुके सर को दोनों हाथों से थामे सोफे पे बैठी थी, जबकि आंसू कितार दर कितार उसकी आंखों से बहे जा रहे थे। इसे कैसे बताऊं कि ज़ब्त टूट रहा है मेरा। वो उसे इग्नोर कर रहा था। वो उससे दूर रह के खुश थी तो वो उसे अपनी गुर्बत से दुख नहीं पहुंचाना चाहता था, लेकिन वो उसे इस हाल में देख के भी अनजान नहीं रह सकता था। वो इसके कहने पे इससे दूर रह सकता था, लेकिन उसकी हालत पे अनजान नहीं रह सकता था। जिन्हें चुन लिया जाए उन पे तबसरे नहीं किए जाते, बल्कि उनका एहतराम किया जाता है। उसकी मुसलसल खामोशी पे उसने दोबारा सवाल दोहराते उनके कंधे पे हाथ रखा ही था कि उसका ये लम्स क़यामत ढा गया।
اس نے اس کے چھوتے ہی جھٹکے سے سر اوپر کیا اور لہو ہوتی نگاہوں سے اسے دیکھا تو اس نے دوبارہ پوچھا، کسی نے کچھ کہا ہے؟ کوئی مسئلہ ہوا ہے کیا؟ اس کی مسلسل خاموشی اور آنسوں سے بڑی آنکھوں کو دیکھتے اس نے پوچھا تو وہ پھٹ پڑی، آپ ہی مسئلہ ہے، آپ کی ماں میرا مسئلہ ہے۔ اس کے چلا کے کہنے پہ اس کا چہرہ سرخ پڑنے لگا۔ جان کیوں نہیں چھوڑ دیتے آپ لوگ میری؟ تم اتنے کم ذات اور کم ظرف نکلے کہ ایک تھپڑ کا بوجھ نہ برداشت کر سکے، اور اس بوجھ کو اتارنے کے لیے تم مجھے گہری کھائیوں میں اتارنے لگے ہو۔ تم پہ زاویار عباس، اس نے اتنے نفرت امیز اور تضحیک امیز انداز میں سر جھٹکا کہ اس کے دماغ کی رگیں پھولنے لگی، لیکن وہ دانت پہ دانت جمائے اسے دیکھنے لگا جو نفرت کی حدیں عبور کرتی جا رہی تھی۔ میں جانتی ہوں نفرتوں میں کچھ نہیں رکھا، لیکن اگر کسی ایک شخص سے نفرت کا اختیار ہوتا تو وہ صرف تم ہوتے، سمجھے؟ صرف تم۔ وہ زور زور سے چلاتی بولی، نفرت محسوس کرتی ہوں میں ہر اس لمحے سے جب میں نے تمہارے لیے سافٹ فیلنگز محسوس کی۔ اس کا لہجہ تحقیر امیز ہوتا چلا گیا، جبکہ وہ یوں بے تاثر چہرے لیے کھڑا تھا جیسے یہ باتیں اس کے لیے ہی نہیں اور یہی بے نیازی اور تاثرات اس کے اندر آتش فشاں بننے لگے۔ تم محبت کے دعوے دار تھے نا، تو نبھاتے محبت، ڈھونڈ کے لاتے اسے، پکڑتے اس کا گریبان اور اس کلنک کے بارے میں پوچھتے جو بنا قصور کے میرے ماتھے پہ کسی مہر کی طرح سجا گیا ہے، اور یہ مہر مجھے اٹھنے نہیں دیتی اور مجھے جینے نہیں دیتی۔ اس کے چہرے پہ تھپڑ مارتی وہ ہذیان بکتی جا رہی تھی۔ اس کا بے تاثر چہرہ سرخ ہوتا لہو چھلکانے لگا، جبکہ ماتھے کی رگیں پھولتی گویا پھٹنے کو تھی۔ تم نے تو موقع کا فائدہ اٹھایا، قائر ہو تم زاویار عباس۔ محبت کے ماتھے پہ لگے کلنک کے دھبوں کو تم نے اپنے الفاظوں سے ایسی پکی مہریں لگائی ہیں کہ وہ چاہ کے بھی تمہاری عمر نہیں مٹ سکتی۔ دل آزاری کا ایک لمحہ اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ دل داری کی ساری عمر نصیحت و نابود کر دیتا ہے۔ تم اور تم سے منسلک ہر رشتہ میرے ماتھے پہ سجا اذیت کا دھبا ہے جو ساری عمر مجھے دھکارتا رہے گا، اور میں چاہ کے بھی مٹا نہیں سکتی۔ وہ اپنے ماتھے پہ زور زور سے ہاتھ مارتی چلائی، تم چلے جاؤ، خدا کے لیے تم 7 بجے نہیں، ابھی چلے جاؤ، دور ہو جاؤ میری نظروں سے۔ وہ اسے دونوں ہاتھوں سے پڑے دھکیلتی پلکیں بلک رہی تھی، جبکہ وہ بس خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ بہت اعلیٰ ظرف تھا اس کا، مگر وہ میری ذات کو نہ سمجھ پایا۔ اس کے پاس اس کی ہر بات کا جواب تھا، ہر بدگمانی کا مداوع تھا، لیکن نہیں، اس کے پاس صحیح وقت نہ تھا کہ وہ اس کی غلط فہمیاں دور کر سکتا، کیونکہ اس وقت اس سے کچھ کہنا اسے خود سے مزید بدگمان کرنے اور دور کرنے کے مترادف تھا۔ ہائے، وہ میری محبتوں سے تھک جانے والا شخص مجھے اپنے لہجوں سے مات دے رہا ہے۔ وہ روتے روتے وہیں دوبارہ صوفے پہ گر گئی، جبکہ وہ مڑا اور سوٹ کیس جلدی سے بند کرتا بغیر کسی تیاری کے چل پڑا۔ اس کے پاس پہنچتے اس کے قدم ایک پل کو رکے، لیکن وہ پھر جلدی سے باہر نکل گیا، جبکہ وہ ابھی تک وہیں بیٹھی رو رہی تھی۔ اپنے گھر کی سب سے لاڈلی اور ضدی کسی سے توجہ کی بھیک مانگتی ہے۔ زولوجی کی کتاب سامنے رکھے اس کی نگاہ بار بار ایک ہی نمبر کے ٹاپ بار پہ بلنک کرتی آن لائن پہ بھٹک رہی تھی۔ غیر ارادتاً کئی بار اس کی انگلی میسیج ٹائپ کرنے کو اٹھتی، لیکن پھر سے نوکیلے جملوں کا درد یاد آتا تو انگلیاں ٹوٹنے ہی لگتی۔ زری، کیا کر رہی ہو؟ زرشا کی آواز پہ اس نے جلدی سے دھیان کتاب کی طرف لگایا کہ وہ کمرے کی طرف ہی آ رہی تھی۔ اور تم تو سبق پڑھ رہی ہو یار، وہ ابو نے چائے پینی ہے، تمہیں پتہ ہے نا مجھے نہیں بنانی آتی۔ اس نے اسے دیکھتے کہا تو وہ اس کی اگلی بات سمجھ گئی۔ میرا موڈ نہیں ہے، باجی کو بول دو۔ ٹانگیں پھیلاتے کتاب کو منہ کے آگے کرتی وہ بے مروتی سے بولی تو وہ بڑبڑاتی باہر نکل گئی کہ اسے کچھ کہنا بیکار تھا۔ اسے کتاب پہ نظریں گاڑی کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ میسیج کی بیل پہ اس نے جلدی سے اسکرین کی طرف دیکھا۔